बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। नाज़रीन किराम, आज जिस अजीम शहीद का तज़किरा करना है उनका नामी है साद इब्न हरथ खुज़ाई। बाज़ लोगों ने साद इब्न हारिस खुज़ाई भी लिखा है। आपका ताल्लुक़ खुज़ाई कबीले से था। अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के आप ग़ुलाम थे। मौला अमीर अल-मोमिनीन, ये इनके नाम के आगे लिखा जाता है साद इब्न हर्स या हारिस खुज़ाई मौला अली इब्न अबी तालिब अमीर अल-मोमिनीन। आपकी ख़ास खूबी ये थी कि आप असहाब रसूल खुदा में आपका शुमार होता था। आप असहाब रसूल अल्लाह थे। अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अगरचे आप ग़ुलाम थे, लेकिन अमीर अल-मोमिनीन ने आपको आज़ाद कर दिया था। और आज़ादी के बाद आपकी लियाक़तों, आपकी सलाहियतों की वजह से उसको देखते हुए अमीर अल-मोमिनीन ने आपको कूफे का एसपी बनाया था, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। और उसके बाद आपको अज़रबैजान का गवर्नर बनाया अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने। खाली यही नहीं, आप बेइंतहा शुजा थे, मैनेजमेंट में, मुदीरियत में बहुत माहिर थे। अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यानी ये औसाफ बयान कर रहा हूँ, फ़ज़ाइल बयान कर रहा हूँ साद इब्न हरस खुज़ाई के। कि आप देखिए, एक इंसान जो बंदा था, जो ग़ुलाम था अमीर अल-मोमिनीन का, उसको आज़ाद करने के बाद उस अपनी सलाहियतों की बुनियाद के ऊपर वो इंसान कहाँ से कहाँ तक पहुँचता है। सिर्फ यही नहीं, जब ये अमीर अल-मोमिनीन की ग़ुलामी में थे उस वक्त अमीर अल-मोमिनीन इतना एतमाद करते थे इनके ऊपर, इतना उनको यकीन था कि हज़रत ने जिहाद से मुतल्लिक़ एक खुतबे की क़िरात, खुद अमीर अल-मोमिनीन को वो खुतबा देना था। उस खुतबे को हज़रत ने खुद इराद नहीं फरमाया, बल्कि मकतूब करके नविश्तारी शक्ल में लिख करके साद इब्न हरस खुज़ाई को दे दिया कि इसको जा करके लोगों के दरमियान आप क़रात फरमाएं। मामला ये था कि कूफे के पास एक शहर है अंबार, आज भी इराक़ में मशहूर मारूफ है अल-अंबार। खुदा दाइशियों को नाबूद करे, निस्तो नाबूद करे, लानत करे इनके ऊपर, और अल-अंबार के मोमिनीन की, वहाँ के इंसानों की हिफाजत फरमाए, इनके शर से महफूज रखे। उस वक्त भी अमीर अल-मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह के ज़माने में भी शाम के फौजियों ने, शामियों ने जिसे कह लीजिए, अंबार के ऊपर रातों रात हमला किया, पूरे शहर को ताराज कर दिया, वहाँ के गवर्नर को कत्ल कर दिया। जब अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को इसकी खबर लगी, बेइंतहा रंजीदा हुए, फौरन हुक्म दिया कि सारे लोग मस्जिद में इकट्ठा हों। हज़रत ने एक खुतबा इराद फरमाया। खुतबे में हज़रत ने यही कहा था कि कल रात तुम्हारा एक भाई मजलूमियत के आलम में कत्ल कर दिया गया है। पब्लिक जिसे कहिए आंख फाड़े बस सुन रही थी, गौर से देख रही थी मौला को। हजरत ने फरमाया कि अब तुम लोगों की कुछ जिम्मेदारी है कि आपने भाई को इसी तरह से छोड़ दोगे। अंबार का गवर्नर शहीद कर दिया गया, कत्ल कर दिया गया है, उसके लिए तुम लोग क्या करोगे? अपनी जगह से उठो, कुछ करो। लेकिन पब्लिक वो बस हजरत के चेहरे को देख रही है, कान में आवाज जा रही है, नहीं जा रही नहीं मालूम, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। बड़ा मजमा था मस्जिद के अंदर। अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम बेइंतहा रंजीदा खातिर, वे बहुत नाराहत हुए, असबानियत की हालत में, गुस्से के हालत में मिंबर से उतरे, मस्जिद से बाहर निकले और नुखैला की तरफ जाने लगे। जब बुजुर्गान कूफा को इस चीज का एहसास हुआ है कि कुछ गलत हुआ है आज, फौरन ही उन लोगों ने हजरत अमीर अल-मोमिनीन को रास्ते में रोका, नुखैला के रास्ते में आकर के कहा कि मौला आप परेशान ना होइए, घबराइए मत, हम लोग अभी कुछ करते हैं, अभी फौज भेजेंगे, लश्कर जाएगा और ताक़ुब करेंगे शाम की फौज का। खुलासा ये कि 400 या 900 लोगों का एक लश्कर शामियों का ताक़ुब करने के लिए निकला कूफे से। लेकिन अब इधर हजरत इस उम्मीद में थे कि कोई खबर उन तक पहुंचे कि क्या हुआ, शाम के फौजी जो शामी आए थे, जंग हुई, क्या हुआ, कुछ रिपोर्ट उन तक कुछ मिलनी चाहिए थी। कोई रिपोर्ट नहीं मिली, वक्त गुजर गया। हजरत उसकी वजह से भी रंजीदा खातिर थे काफी, और कुछ असबाब और हालात ऐसे हुए कि खुद अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम मरीज हो गए। हजरत अपने घर में थे,
جب قاصد آتا ہے آ کر کے خبر دیا اس نے کہ وہ شام کی فوج تو نکل کے بھاگ گئی اور یہ لوگ اس کا تعاقب نہیں کر پائے ہماری فوجیں. تو حضرت بیمار تھے. حضرت نے فوراً کہا کہ جا کر کے اعلان کرو کہ سب لوگ مسجد میں اکٹھا ہوں، آ کر کے مجھے خطبہ دینا ہے. یہ اعلان ایک عمومی اعلان ہو گیا، سارے لوگ مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی. حضرت تو بخار کے عالم میں ہے، اتنی طاقت حضرت میں نہیں تھی کہ وہ کچھ بول سکتے، لہٰذا انہوں نے خطبہ مکتوب کیا، لکھا اپنے ہاتھوں سے کاغذ کے اوپر، اور جناب سعد ابن حرس خزائی کو بلایا، کہا یہ خطبہ لو، جا کر کے مسجد میں قرات کرو. سعد مسجد میں آتے ہیں، آ کر کے ایسی جگہ پر کھڑے ہوتے ہیں جہاں سے ان کے خطبے کی آواز خود امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سن سکیں. اور یہی نہیں، صرف سعد کے خطبے کی آواز ہی نہیں بلکہ لوگوں کا جواب کیا ہوتا ہے اس سلسلے میں، لوگ کیا جواب دیتے ہیں، اس کو بھی امیر المومنین آسانی سے سن سکیں، لہذا ایسی جگہ کے اوپر سعد آ کر کے کھڑے ہوتے ہیں. یہ سعد ہیں، یہ ان کی منزلت ہے، یہ ان کا مقام ہے. جب امیر المومنین اس دنیا سے رخصت ہو گئے، شہید ہو گئے، تو یہ سعد امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملحق ہو گئے. امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اب عبداللہ الحسین سے ملحق ہو گئے. بعض مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد امام حسن کے غلام ہو گئے، اس کے بعد سے امام حسین السلام کے غلام ہو گئے. لیکن میں خود اس بات کو اس لیے قبول نہیں کرتا کیونکہ جب امیر المومنین نے اپنی زندگی میں ہی انہیں آزاد کر دیا تھا تو پھر اس کے بعد دوبارہ غلامی کا کوئی تصور اور کنسپٹ نہیں بچتا ہے. ہاں، ملحق ہوئے سرکار سید الشہداء سے، ملحق ہوئے امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، ان کے اصحاب اور انصار میں ان کا شمار ہوتا ہے، نہ یہ کہ ان کے بردے اور غلام میں. خیر، اس کے بعد سے جب تک زندہ رہے سرکار سید الشہداء کے ساتھی اور ان کے حامی تھے. امام عالی مقام جب مدینے سے مکے آئے ہیں تو یہ ساتھ میں تھے. مدینے سے مکے حضرت سرکار سید الشہداء کے ساتھ مدینے سے مکے آئے. مکے سے جب کربلا ہجرت کیا ہے سرکار سید الشہداء نے تو سعد ابن حرس خزائی یہ بھی مکے سے سرکار سید الشہداء کے ساتھ کربلا پہنچے ہیں. اب یہاں پہ مورخین میں ذرا سے اختلاف ہے. ابن شہر عاشوب یہ کہتے ہیں کہ عاشورہ کے دن جو پہلا حملہ ہوا ہے اس حملے میں سعد ابن حرس خزائی شہید ہو گئے. لیکن بعض مورخین من جملہ صاحب حدائق الوردیہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، روز عاشورہ جب بازار کارزار گرم ہوا ہے تو سعد آئے ہیں، آنے کے بعد سے مولا سے اجازت طلب کیا ہے. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دیا، سعد میدان جنگ میں آئے ہیں، جنگ کیا ہے اور اس کے بعد شہید ہوئے ہیں. یہ مختصر سے جملے جناب سعد ابن حرس خزائی کی خدمت میں ان کے زندگی کے سلسلے میں عرض کیا آپ کی خدمت میں. یہ بڑے عظیم اور والا مرتبت شخصیت تھے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں یہی دعا ہے کہ ہم لوگوں کو توفیق دے کہ ہم اصحاب حسینی کے کردار کو اپنے کردار میں ڈھال سکیں.